पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने, जो अल्लाह को मिला हो, जिसको सब देखा और जिसको ये हो कि मुझे, क्योंकि अल्लाह ने मुझे इतना ज्यादा दे दिया, मैं अपने माशरे की कुछ फिक्र करूं, उसको सिर्फ आना चाहिए। वो फिर गलत कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, वो लोटा नहीं बनेगा, वो अपना जमीन नहीं बेचेगा एक छोटी सी वजारत के लिए। उन लोगों को आना चाहिए पॉलिटिक्स में। पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने, जो अल्लाह को मिला हो, जिसको सब देखा और जिसको ये हो कि मुझे, क्योंकि अल्लाह ने मुझे इतना ज्यादा दे दिया, मैं अपने माशरे की कुछ फिक्र करूं, उसको सिर्फ आना चाहिए। वो फिर गलत कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, वो लोटा नहीं बनेगा, वो अपना जमीन नहीं बेचेगा एक छोटी सी वजारत के लिए। उन लोगों को आना चाहिए पॉलिटिक्स में। पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने, जो अल्लाह को मिला हो, जिसको सब देखा और जिसको ये हो कि मुझे, क्योंकि अल्लाह ने मुझे इतना ज्यादा दे दिया, मैं अपने माशरे की कुछ फिक्र करूं, उसको सिर्फ आना चाहिए। वो फिर गलत कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, वो लोटा नहीं बनेगा, वो अपना जमीन नहीं बेचेगा एक छोटी सी वजारत के लिए। उन लोगों को आना चाहिए पॉलिटिक्स में। आज पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने, जो अल्लाह को मिला हो, जिसको सब देखा और जिसको ये हो कि मुझे, क्योंकि अल्लाह ने मुझे इतना ज्यादा दे दिया, मैं अपने माशरे की कुछ फिक्र करूं, उसको सिर्फ आना चाहिए। वो फिर गलत कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, वो लोटा नहीं बनेगा, वो अपना जमीन नहीं बेचेगा एक छोटी सी वजारत के लिए। उन लोगों को आना चाहिए पॉलिटिक्स में। पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने, जो अल्लाह को मिला हो, जिसको सब देखा और जिसको ये हो कि मुझे, क्योंकि अल्लाह ने मुझे इतना ज्यादा दे दिया, मैं अपने माशरे की कुछ फिक्र करूं, उसको सिर्फ आना चाहिए। वो फिर गलत कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, वो लोटा नहीं बनेगा, वो अपना जमीन नहीं बेचेगा एक छोटी सी वजारत के लिए। उन लोगों को आना चाहिए पॉलिटिक्स में। पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने, जो अल्लाह को मिला हो, जिसको सब देखा और जिसको ये हो कि मुझे, क्योंकि अल्लाह ने मुझे इतना ज्यादा दे दिया, मैं अपने माशरे की कुछ फिक्र करूं, उसको सिर्फ आना चाहिए। वो फिर गलत कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, वो लोटा नहीं बनेगा, वो अपना जमीन नहीं बेचेगा एक छोटी सी वजारत के लिए। उन लोगों को आना चाहिए पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने, जो पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने, जो पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने, जो अल्लाह को मिला हो, जिसको सब देखा और जिसको ये हो कि मुझे, क्योंकि अल्लाह ने मुझे इतना ज्यादा दे दिया, मैं अपने माशरे की कुछ फिक्र करूं, उसको सिर्फ आना चाहिए। वो फिर गलत कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, वो लोटा नहीं बनेगा, वो अपना जमीन नहीं बेचेगा एक छोटी सी वजारत के लिए। उन लोगों को आना चाहिए पॉलिटिक्स में। पॉलिटिक्स में आना उन लोगों को चाहिए जिनको पॉलिटिक्स में आने की जरूरत नहीं है। अच्छा जरूरत है जिनको, यानी कि जो भूखा नंगा पॉलिटिक्स में आता है वो तो लोगों का खून चूसेगा और पैसा बनाएगा। पॉलिटिक्स में तो उसको आना चाहिए जिसका पेट भरा हुआ हो, जिसको पैसे बनाने,
جو اللہ کہیں بھی ملا ہو جس کو سب دیکھو سب کچھ، اور جس کو یہ ہو کہ مجھے کیونکہ اللہ نے مجھے اتنا زیادہ دے دیا میں اپنے معاشرے کی کچھ فکر کروں، اس کو صرف آنا چاہیے. وہ پھر غلط کمپرومائز نہیں کرے گا، وہ لوٹا نہیں بنے گا، وہ اپنا زمین نہیں بیچے گا ایک چھوٹی سی وزارت کے لیے. ان لوگوں کو آنا چاہیے پالیٹکس. پالیٹکس میں آنا ان لوگوں کو چاہیے جن کو پالیٹکس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ضرورت ہے جن کو، یعنی کہ جو بھوکا ننگا پالیٹکس میں آتا ہے وہ تو لوگوں کا خون چوسے گا، پیسہ بنائے گا. صحیح. پالیٹکس میں تو اس کو آنا چاہیے جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو، جس کو پیسے بنانے. جو پالیٹکس میں آنا ان لوگوں کو چاہیے جن کو پالیٹکس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ضرورت ہے جن کو، یعنی کہ جو بھوکا ننگا پالیٹکس میں آتا ہے وہ تو لوگوں کا خون چوسے گا، پیسہ بنائے گا. صحیح. پالیٹکس میں تو اس کو آنا چاہیے جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو، جس کو پیسے بنانے. جو اللہ کہیں بھی ملا ہو جس کو سب دیکھو. اور جس کو یہ ہو کہ مجھے کیونکہ اللہ نے مجھے اتنا زیادہ دے دیا میں اپنے معاشرے کی کچھ فکر کروں، اس کو صرف آنا چاہیے. پالیٹکس میں آنا ان لوگوں کو چاہیے جن کو پالیٹکس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ضرورت ہے جن کو، یعنی کہ جو بھوکا ننگا پالیٹکس میں آتا ہے وہ تو لوگوں کا خون چوسے گا، پیسہ بنائے گا. صحیح. پالیٹکس میں تو اس کو آنا چاہیے جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو، جس کو پیسے بنانے. جو اللہ کہیں بھی ملا ہو جس کو سب دیکھو. اور جس کو یہ ہو کہ مجھے کیونکہ اللہ نے مجھے اتنا زیادہ دے دیا میں اپنے معاشرے کی کچھ فکر کروں، اس کو صرف آنا چاہیے. پالیٹکس میں آنا ان لوگوں کو چاہیے جن کو پالیٹکس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ضرورت ہے جن کو، یعنی کہ جو بھوکا ننگا پالیٹکس میں آتا ہے وہ تو لوگوں کا خون چوسے گا، پیسہ بنائے گا. صحیح. پالیٹکس میں تو اس کو آنا چاہیے جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو، جس کو پیسے بنانے. پالیٹکس میں آنا ان لوگوں کو چاہیے جن کو پالیٹکس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ضرورت ہے جن کو، یعنی کہ جو بھوکا ننگا پالیٹکس میں آتا ہے وہ تو لوگوں کا خون چوسے گا، پیسہ بنائے گا. صحیح. پالیٹکس میں تو اس کو آنا چاہیے جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو، جس کو پیسے بنانے. پالیٹکس میں آنا ان لوگوں کو چاہیے جن کو پالیٹکس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ضرورت ہے جن کو، یعنی کہ جو بھوکا ننگا پالیٹکس میں آتا ہے وہ تو لوگوں کا خون چوسے گا، پیسہ بنائے گا. صحیح. پالیٹکس میں تو اس کو آنا چاہیے جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو، جس کو پیسے بنانے. جو اللہ کہیں بھی ملا ہو جس کو سب دیکھو. اور جس کو یہ ہو کہ مجھے کیونکہ اللہ نے مجھے اتنا زیادہ دے دیا میں اپنے معاشرے کی کچھ فکر کروں، اس کو صرف آنا چاہیے. وہ پھر غلط کمپرومائز نہیں کرے گا، وہ لوٹا نہیں بنے گا، وہ اپنا زمین نہیں بیچے گا ایک چھوٹی سی وزارت کے لیے. ان لوگوں پالیٹکس میں آنا ان لوگوں کو چاہیے جن کو پالیٹکس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا ضرورت ہے جن کو، یعنی کہ جو بھوکا ننگا پالیٹکس میں آتا ہے وہ تو لوگوں کا خون چوسے گا، پیسہ بنائے گا. صحیح. پالیٹکس میں تو اس کو آنا چاہیے جس کا پیٹ بھرا ہوا ہو، جس کو پیسے بنانے. جو اللہ کہیں بھی ملا ہو جس کو سب دیکھو. اور جس کو یہ ہو کہ مجھے کیونکہ اللہ نے مجھے اتنا زیادہ دے دیا میں اپنے معاشرے کی کچھ فکر کروں، اس کو صرف آنا چاہیے.